रूहानी डॉक्टर ऑफिशियल चैनल में ताहिर इकबाल कादरी आप लोगों को खुश आमदीद कहता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि थंबनेल से आप लोगों ने देख लिया है कि एक दौरान इलाज एक जिन से मुकालमा हुआ और उससे दोस्ती हो गई, तो हमने सोचा कि चलो अपने जो व्यूवर्स हैं उनको इनके बारे में बताएं, तफसीलात बताएं, ताकि आप लोगों के इल्म में इजाफ़ा हो। जिनके साथ मुकालमा और दोस्ती के बारे में तमाम मालूमात शेयर करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमारी जो भी मालूमात अच्छी लगे उसको लाइक करें। आप लोगों से गुजारिश है कि हमें कोई अच्छी राय दें या कोई ऐसा कोई टॉपिक सजेस्ट करें जिसमें आप लोग दिलचस्पी रखते हैं, या हमारे चैनल की बेहतरी के लिए आप लोग किरदार अदा करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप लोग हमारा साथ दें। जज़ाकल्लाह। सामीन और नादरीन, ये उन दिनों की बात है जब मैं कतर में जॉब करता था एज इलेक्ट्रिकल सुपरवाइज़र। तो वहाँ पे मेरे पास एक लीड मैन था और काफ़ी सारी तादाद थी मेरे पास लेबर की। तो लीड मैन मेरे पास उस टाइम वो पाकिस्तान से आया था और उसकी कोई तबीयत मिजाज ठीक नहीं था, जिसकी वजह से मेरे जो सीनियर थे उन्होंने मेरी तरफ सज़ा के तौर पे भेजा था कि आप इस बंदे को सही सीधा करो कि ये बंदा काम चोर है, काम सही तरह से नहीं करता। तो मैंने उसको बिठा के पूछा कि भाई क्या नाम है आपका। तो उसने मुझे बताया कि मेरा नाम काजिम है। मैंने कहा क्या मसला है आपको, क्यों? कहते हैं भाई मेरी तबीयत ख़राब है, मैं घर से आया हूँ, बहुत परेशान हूँ, तो घर के हालात ठीक नहीं है, तो इस वजह से मुझे परेशानी है और मेरा काम में दिल नहीं करता, और ये लोग समझते हैं कि मैं कोई ड्रामे कर रहा हूँ। तो बहरहाल मैंने उसको अपने पास रख लिया, काम वगैरह ज़िम्मे लगाया, उसको काफ़ी सारी सपोर्ट भी की। तो एक दिन मेरे पास आया और मुझे कहता है कि ताहिर इकबाल साहब, कल आपने एक बंदे को दम किया है, तो क्या आप कोई हिसाब किताब कर सकते हैं? उन दिनों मुझे हिसाब किताब से बड़ी चिढ़ होती थी। मैं कहता था कि बस सीधा साधा बंदा आके मुझे बोले कि ये मसला है, बस हिसाब किताब करवाने की क्या ज़रूरत है। तो मैंने कहा क्यों, क्या मसला है? कहता है मुझे लगता है कि मेरे ऊपर जादू है, कोई मसला है मेरे साथ। मैंने कहा काज़िम हुसैन, आप ना अभी पानी की बोतल है आपके पास? उसने कहा जी मेरे पास है। मैंने कहा ठीक है, आप खड़े हो, मैं अभी चेक करता हूँ, अगर कोई होगा मसला तो समझ आ जाएगी। तो मैंने जैसे ही उसके ऊपर पढ़ाई शुरू की, लेबर लगी हुई थी, काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट था, लोग भी आसपास थे। तो वो तो जैसे ही मैंने पढ़ाई की उसके ऊपर बोझ आ गया और मुझे ऐसे लगा जैसे इसके ऊपर हाज़िरी होने वाली है। तो पानी की बोतल मैंने उससे ली फ़ौरन और उसके मुंह पे छींटे मारे और मैंने कहा कि देखो मूसा, देखो काजिम, आप जब मैं असर की नमाज़ के लिए जाऊँ ना, तो साथ एक मस्जिद थी, वहाँ पे आप मेरे पास आना और मैं वहाँ पे आपको बैठ के दम करूँगा। जब मैं असर की नमाज़ के लिए अपनी साथियों के साथ गया और नमाज़ पढ़ी और सलाम फेरा, तो मेरे बाएं तरफ काज़िम हुसैन बैठा था और मुझे कहता है कि सर जी, मुझे आपने बुलाया था, दम करें मुझे। तो मेरे साथ और भी साथी थे, तो वहाँ पे अरेबिक लोग भी आते थे, कतरी लोग आते थे, नमाज़ वगैरह पढ़ते थे। मैंने उसके बाजू से पकड़ के अपनी कलाम, अपना जो वजीफ़ा था मैंने शुरू किया, तो उसके ऊपर हाज़िरी हो गई एक जिन की। और वो इतना ज़्यादा ताकतवर था कि मेरे आसपास जो मेरे फोरमैन बैठे थे या लीड मैन बैठे थे या जो भी बंदे बैठे थे, उन्होंने पकड़ने की बड़ी कोशिश की, लेकिन वो काबू में नहीं आ रहा था। तो वहाँ पे कतरी लोग नमाज़ पढ़ रहे थे, तो मुझे खदशा हो गया कि ये लोग तो इन चीज़ों को गलत मतलब लेते हैं और ये इतने तक कि जेल तक करवा देते हैं। तो मैंने उस जिन से खामोशी से आराम से उसके कान में बोला कि देखो, आपको अगर बाद में बुलाऊं तो आप आ सकते हो? तो उसने कहा कि मैं बिल्कुल आ सकता हूँ। मैंने उससे थोड़ी सी देर के लिए पूछा कि आप इसको क्यों तंग करते हो? तो कहता है कि मैं तो इसके फ़ायदे के लिए हूँ, मैं इसको तंग नहीं करता, मैं तो खुद इसको आपके पास लेके आया हूँ। मैंने कहा जी हैरत है, आप इसको मेरे पास कैसे लेके आए हो? ये तो मैंने तो इसको आपसे निजात दिलवाने के लिए बुलवाया है और कि आप इसकी जान छोड़ दें। तो कहता है नहीं, मैंने खुद इसको लेके आया हूँ, तो इसको मैं इसकी तफसील जो है ना आपको मैं बाद में बताऊँगा। मैंने कहा ठीक है, आप एक काम करो, अभी ये कतरी लोग और काफ़ी लोग बंदे आसपास मौजूद हैं और ये देख रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि मेरे लिए मसला हो, तो मैं आपको जब बुलाऊं तो आप हाज़िर हो जाइएगा। तो कहते हैं ठीक है। मैंने उसको कहा कि ठीक है, आप निकल जाओ जिस्म से। वो जिस्म से निकल गया, तो वो बंदा अपने होश में आ गया। अपने काम पे हम चले गए, उसको मैंने दम किया, पानी के छींटे मारे, नॉर्मल हो गया वो बंदा। फिर जब हमारी छुट्टी हुई तकरीबन 6 बजे, थोड़ा सा टाइम होता था हमारे पास गाड़ियाँ का इंतज़ार करते हुए, या काम हम थोड़ा सा पहले बंद कर देते थे।
تو اس بندے کو میں نے اپنے لیڈ مین کو بلایا، میں نے کہا کہ آپ میرے پاس آئیں، دوبارہ حاضری کرتے ہیں آپ کے اوپر۔ تو میرے پاس ایک سپروائزر ہوتا تھا، کیونکہ میں اس کا سینئر تھا تو وہ میرے ساتھ ہی ہوتا تھا۔ وہ مجھے کہتا ہے مجھے ان چیزوں پہ یقین نہیں ہے۔ میں نے کہا آؤ جی آپ بھی میرے ساتھ ہو، کہ ایسا نہ ہو کہ وہاں پہ پری کاسٹ کا سامان پڑا ہوا تھا کہ کوئی یہ زخمی نہ ہو جائے، یا کسی کو یہ دھکا مار دے، یا کوئی گڑبڑ ہو جائے، یا قابو سے حالات باہر ہو جائیں، تو بندے میرے پاس ہوں جو ان کو قابو کر سکے۔ پھر میں اس کو لے کے گیا وہاں پہ، بہت تھوڑا سا اپنے پروجیکٹ سے تھوڑا سا دور لے کے گیا۔ وہاں پہ بیٹھے، میں نے پڑھائی کی، کہا کہ جی آپ حاضر ہو جاؤ جہاں بھی ہو۔ وہ فوراً حاضر ہو گیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا میرا نام عاذر ہے۔ تو میں نے کہا یہ حیرت کی بات ہے، آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ میں خود اس کو لے کے آیا ہوں آپ کے پاس۔ تو مجھے کہتے ہیں جی آپ ایک حافظ قرآن ایک لڑکا تھا انڈیا کا، میرے پاس وہ ایز اے الیکٹریشین تھا، تو اس کو آپ دم کر رہے تھے، تو وہ بندہ اس ٹائم ٹھیک ہو گیا۔ میں اس کے پاس ہوتا ہوں ہر وقت، تو میرے دل میں یہ آیا کہ میں اس کے مسئلے کے حل کے لیے آپ کے پاس لے کے آؤں۔ میں نے اس کا ذہن تبدیل کیا اور اس کو آپ کے پاس لے کے آیا۔ تو میں نے کہا پھر وہ کون ہے جو اس کو تنگ کر رہے ہیں؟ تو کہتے ہیں یہ بہت لمبی سٹوری ہے، وہاں پہ اور جنات ہیں، عیسائی جنات ہیں، اور ان کا پورا قبیلہ آباد ہے۔ یہ جس جگہ پہ اپنا نئے مکان تعمیر کر رہا ہے، یہ قطر کی انکم ادھر بھیجتا ہے، اور وہاں پہ جب کام شروع کرتے ہیں تو ان کے گھر میں فساد مچ جاتا ہے، لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے والد کو شوگر ہو گئی، گھر میں لڑائی جھگڑا اور علیحدگی ہو گئی، اس بیٹے سے بھی علیحدہ ہو گئے، اور ان کی نظر چلی گئی شوگر کی وجہ سے۔ تو اس نے عاذر جو جن تھا اس نے بتایا کہ جو عیسائی جو قبیلہ وہاں پہ موجود ہے، چونکہ جس جگہ پہ ان کا ٹھکانہ ہے اس بندے نے وہاں پہ جگہ لی ہے اور یہ اپنی جگہ بنانا چاہ رہا ہے۔ اب اس کو تو پتہ نہیں ہے کہ وہاں پہ عیسائی جو جنات ہیں وہاں پہ ان کا بسیرا ہے، تو وہ بنانے نہیں دے رہے جگہ۔ تو جب بھی وہاں پہ کوئی کام ہوتا ہے تو ان کے گھر میں اس فساد مچ جاتا ہے، لڑائی اور بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، کوئی نہ کوئی بندہ ان کا ہسپتال پہنچ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس کو مسائل کا شکار ہیں۔ یہ جو بندہ تھا ایک تو ڈپریشن میں چلا گیا، دوسرا اس کو بیماریوں نے گھیر لیا، بواسیر اور اعصابی تناؤ کا شکار تھا، نیند نہیں آتی تھی اس بیچارے کو، اور اس کا جو جسم تھا اس کے ساتھ نہیں دیتا تھا، جسم میں دردیں جکڑن بہت ساری پریشانیاں تھیں، اور اس وجہ سے کام کی طرف توجہ نہیں ہوتی تھی اس کی۔ تو باقی جو سینئر حضرات تھے وہ کہتے تھے کہ یہ جان بوجھ کے کرتا ہے، یہ ابھی پاکستان سے آیا ہے تو اس کا کام کرنے کو دل نہیں کر رہا۔ تو میں نے اس کو، اللہ کی حکمت ہوگی اس میں، میرے پاس آیا، انہوں نے تو میری طرف سزا کے طور پہ بھیجا تھا لیکن اس کا تو بھلا ہو گیا۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے عادل، مجھے یہ بتاؤ کہ میں اس کو دم کرتا ہوں تو اللہ پاک کے فضل سے یہ بندہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وہ عاذر جو جن ہے مجھے کہتا ہے کہ ان کی طاقت بہت زیادہ ہے، تو آپ ان سے پنگا نہ لیں۔ میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے بھائی، اللہ کی کلام کے آگے کوئی چیز کھڑی ہو سکتی ہے؟ کہتے ہیں کہ طاہر اقبال آپ کا عقیدہ بالکل درست ہے، ٹھیک ہے، تو آپ، میں نے کہا میں چیلنج کرتا ہوں کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو اللہ کی کلام کے آگے ٹک سکے۔ میں نے اس کو دم کرنا شروع کر دیا، 2 4 5 دن دم کیا، حالانکہ وہ جو جن تھا مجھے کہہ رہا تھا کہ اس کو فرق نہیں پڑے گا، لیکن اللہ پاک کے فضل سے اس کے جو والد کا گھر جہاں پہ یہ رہتے تھے وہاں پہ اور اس بندے سے وہ جنات ہٹ گئے اور یہ بندہ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ تو عاذر جن نے مجھے کہا کہ جہاں پہ ان کا مسکن ہے، جہاں پہ یہ کاظم اپنا نیا گھر بنا رہا ہے نا، تو وہاں پہ ان جنات کا ٹھکانہ ہے، بسیرا ہے، ان کا پورا قبیلہ آباد ہے، تو بجائے اس کے کہ آپ ان سے پنگا لیں، اس کے لیے کوئی حل ڈھونڈتے ہیں۔ تو میں نے کہا حل کیا ڈھونڈتے ہیں؟ آپ ان کو حاضر کر سکتے ہو؟ کہتا ہے جی میری اتنی طاقت ہے کہ میں ان کو ادھر آپ کے سامنے حاضر کر سکتا ہوں، لیکن میں تو جسم میں داخل ہوا ہوں، خاموشی سے داخل ہوا ہوں، اور آپ کی ساری باتیں مانی ہیں، سنی ہیں، اور آپ کو بتا بھی رہا ہوں، لیکن وہ اس طرح نہیں کریں گے، وہ شور مچا دیں گے اور اس کا نقصان یا آپ کا نقصان کر دیں گے۔ پہلے تو میں تیار ہو گیا کہ اس کو بلائیں، دیکھتے ہیں کہ ان کی کتنی طاقت ہے، لیکن بعد میں اس نے کہا کہ طاہر اقبال آپ ایک دفعہ میری بات سن لیں اور میرا بتایا ہوا عمل آپ کر لیں، اور اس کے بعد مسئلہ ہو تو پھر بتائیں۔